हमारे उस क्लिप के नीचे छोटे मिर्जा साहब ने एक कमेंट किया। आपने देखा कि छोटे मिर्जा साहब इस कमेंट में कह रहे हैं कि मैं अब भी मुफ्ती आजम पाकिस्तान की इज्जत करता हूं और मैं अब भी उनके साथ मुनाजरे के लिए तैयार हूं। 2 मिनट के दावती क्लिप के जवाब में 2 घंटे तक अपनी खुद साख्ता कहानी सुनाई। सिक्योरिटी रिस्क तो एक बहाना है, मिर्जा जी ने कब अपनी बिल से बाहर आना है। हम छोटे मिर्जा साहब को एक मरतबा फिर मुखलिसाना दावत पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, 25 जनवरी 2025 अहलियाने जेलम के लिए एक तारीख साज दिन की हैसियत रखता है, जब मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत किबला मुफ्ती मुजीबुर रहमान साहब अतालल्लाहु उम्रहु शरीफ हमारी दावत पर मरकज़े अहले सुन्नत, मरकज़ी दारुल उलूम अहले सुन्नत व जमात मशीन वाला नंबर 1 जेलम जलसा-ए दस्तार फजीलत व खत्म बुखारी शरीफ में खुसूसी शिरकत के लिए तशरीफ लाए। इस मौका पर हजरत किबला मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती मुजीबुर रहमान साहिब ने इस फकीर के बारे में जो कलिमात इरशाद फरमाए, तहदीस नेमत के तौर पर आप उन कलिमात को समाअत कीजिए। हमारे जवां उम्र और पुरजोश वलवले और जज्बात के हामिल उस्ताद मुदर्रिस शेखुल हदीस अल्लामा मुफ्ती हसन रजा यलदरम साहिब इस वक्त यहाँ नज़्म को संभाल रहे हैं, चला रहे हैं और दरसियात के सिलसिले का इहया किया है इन्होंने। और जैसा कि बताया कि दीनी उलूम के 100 तलबा यहाँ तालीम फरमा रहे हैं और अल्लामा साहब इल्मी मैदान में भी अहले सुन्नत व जमात की तर्जुमानी का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला इनकी सलाहियत में, काबिलियत में, अहलियत में और इनके जज्बे और वलवले में मजीद बरकत अता फरमाए। हजरत किबला मुफ्ती आजम पाकिस्तान की आमद मुबारका से अहलियाने जेलम के अंदर खुशी की लहर देखने को मिली। वहीं पे मुल्क पाकिस्तान के एक छोटे से शहर जेलम की एक छोटी सी मुबैना अकेडमी के अंदर एक छोटी सी कुर्सी पर बैठे हुए एक छोटे से स्पीकर यानी छोटे मिर्जा साहब की घबराहट और परेशानी भी देखने के लायक थी। आप उसका मुजाहिरा देखिए कि छोटे मिर्जा साहब ने इस हवाले से जो घबराहट और परेशानी का इजहार किया, आप उसकी एक झलक देखिए। मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हाफिज़हुल्लाह ताला के एक मुबैना रैप की जानिब से, जिसमें दावा किया गया है कि मुफ्ती साहब 25 जनवरी 2025 को मुनाजरे के लिए जेलम तशरीफ ला रहे हैं। नाज़रीन किराम, आपने ये क्लिप देखा जिसके अंदर छोटे मिर्जा साहब ने ये दावा किया कि मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत किबला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब अतालल्लाहु उम्रहु शरीफ मुनाजरे के लिए जेलम शहर तशरीफ ला रहे हैं, जिसका तफसीली रद्द हमने 3 फरवरी 2025 को अपने एक क्लिप जिसका उन्वान था अहले सुन्नत की यलगार और छोटे मिर्जा साहब का फरार, जो हमारे ऑफिशियल चैनल मुफ्ती हसन रजा यलदरम के नाम से उस पर अपलोड हुई। और अल्हम्दुलिल्लाह अहले हक उस वीडियो को सुनने के बाद बहुत ज्यादा मुतमईन हुए और हमने छोटे मिर्जा साहब के जो 8 लाइल्मी पॉइंट्स थे उनका हमने तफसीली तौर पर रद्द किया और छोटे मिर्जा साहब की कम इल्मी और कम फहमी और किज़ब बयानी को वाज़ेह किया। हमारे उस क्लिप के नीचे छोटे मिर्जा साहब ने एक कमेंट किया। आपने देखा कि छोटे मिर्जा साहब इस कमेंट में कह रहे हैं कि मैं अब भी मुफ्ती आजम पाकिस्तान की इज्जत करता हूँ और मैं अब भी उनके साथ मुनाजरे के लिए तैयार हूँ। छोटे मिर्जा साहब की इस दावे की ना तो कोई हकीकत है ना ही कोई सदाकत है। हमने छोटे मिर्जा साहब को अपने प्रोग्राम में बाकायदा शिरकत की दावत दी थी, जिस पर छोटे मिर्जा साहब ने बाकायदा वावेला करके झूठ बोलकर फेम हासिल करने की नाकाम कोशिश की कि मुफ्ती आजम पाकिस्तान उनसे मुनाजरा के लिए जेलम तशरीफ ला रहे हैं, जबकि हमने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। हमारी 2 मिनट की वीडियो जो हमारे ऑफिशियल चैनल पर मौजूद है उसमें से सिर्फ 30 सेकंड काट कर छोटे मिर्जा साहब ने अपने छोटे से चैनल पर लगाई थी। हमारी वो वीडियो अब भी मौजूद है, उसके अंदर हमने एक मकाम पर भी लफ्ज मुनाजरा का इस्तेमाल नहीं किया। ना तो हमने ऐसा कहा और ना ही मुफ्ती आजम पाकिस्तान के अजीम मंसब पर फायज शख्सियत का ये मकाम है कि वो मुल्क पाकिस्तान के एक छोटे से शहर जेलम के अंदर मौजूद एक छोटी सी मुबैना अकेडमी के अंदर एक छोटी सी कुर्सी के ऊपर बैठे हुए एक छोटे से स्पीकर यानी छोटे मिर्जा साहब के साथ मुनाजरा करें। इस झूठे दावे की हकीकत आप छोटे मिर्जा साहब के बयानात की रोशनी में मुलाहिजा फरमाएं। और मैं अपने प्लेटफॉर्म से उनके आने को वेलकम करता हूँ।
یہاں وہ ختم بخاری کے سلسلے میں تشریف لا رہے ہیں، یہاں وہ ختم بخاری کے سلسلے میں تشریف لا رہے ہیں، یہاں وہ ختم بخاری کے سلسلے میں تشریف لا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ چھوٹے مرزا صاحب پہلے یہ کہہ رہے ہیں کہ مفتی اعظم پاکستان مناظرہ کے لیے تشریف لا رہے ہیں، جبکہ 2 منٹ کے بعد پھر یو ٹرن لیا اور پھر کہا کہ مفتی اعظم پاکستان ختم بخاری کے لیے اور جلسہ دستار فضیلت کے لیے تشریف لا رہے ہیں۔ تو ہم نے آفیشیل دعوت ان کو فزیکلی دے دی ہے اور گفٹس بھی پہلے ہی پہنچا دی ہیں، تاکہ بعد میں ہمیں کوئی اسٹوڈنٹ یہ گلہ نہ کرے یا بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، تینوں فرقوں کے چونکہ وہ نمائندہ عالم بن کے آ رہے ہیں یہاں، تینوں فرقوں کے چونکہ وہ نمائندہ عالم بن کے آ رہے ہیں یہاں، تینوں فرقوں کے چونکہ وہ نمائندہ عالم بن کے آ رہے ہیں یہاں۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ یہاں چھوٹے مرزا صاحب مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان اطال اللہ عمرہ الشریف کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تمام فرقوں کے نمائندہ بن کے تشریف لا رہے ہیں، جبکہ ایسا نہ ہم نے کہا، نہ ہی اس بات میں کوئی صداقت ہے، نہ اس بات کی کوئی حقیقت ہے کہ مفتی اعظم پاکستان جیلم تمام فرقوں کے نمائندے بن کر تشریف لا رہے ہیں۔ یہ سب باتیں چھوٹے مرزا صاحب گھڑ کر ہماری طرف اور مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی منیب الرحمان صاحب کی طرف منسوب کر رہے ہیں۔ ہماری طرف سے ایسا کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا، ہم نے تو چھوٹے مرزا صاحب کو اپنے پروگرام کے اندر شرکت کی دعوت دی تھی، چونکہ چھوٹے مرزا صاحب کے اندر اتنی ہمت و حوصلہ نہ تھا، نہ ہے، نہ ہوگا کہ وہ اپنی بل سے باہر تشریف لا سکے، اس لیے انہوں نے اپنی طرف سے باتیں بنا کر کبھی مفتی اعظم پاکستان اور کبھی ہماری طرف منسوب کی، تاکہ سادہ لوح عوام کو گمراہ کرنے کی ناکام کوشش کی جا سکے۔ چھوٹے مرزا صاحب اگر واقعتاً اپنی بل سے باہر نکلنے کا حوصلہ رکھتے ہیں تو وہ عوام کو یہ بتائیں کہ دعوت ہم نے پہلے دی تھی یا انہوں نے پہلے دی تھی۔ یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ نہ تو خود آنے کا حوصلہ کر سکے اور نہ ہی کبھی کر سکیں گے؟ الٹا مفتی اعظم پاکستان کو چائے کی دعوت کی درخواست دے کر پھر لوگوں کے سامنے جھوٹا بیان داغ دیا کہ مفتی اعظم پاکستان ہماری مبینہ اکیڈمی کی دعوت پر تشریف نہیں لائے۔ رہا یہ معاملہ کہ میں خود وہاں چلا جاؤں تو وہ آپ کو پتا ہے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے یہ تو پاسبل نہیں ہے، ویسے ہی ہماری اکیڈمی کے آگے سے گزر کے انہوں نے اس مدرسے تک جانا ہے، یہ تو قریب پڑتا ہے، کوئی اتنی دور نہیں ہے، بمشکل 1.5 یا 2 کلومیٹر بنتا ہوگا۔ ناظرین کرام، ملاحظہ فرمائیں کہ چھوٹے مرزا صاحب ہر اتوار کو اپنی مبینہ اکیڈمی تک باقاعدہ 2 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے جاتے ہیں، مگر انہیں سیکورٹی رسک کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، جبکہ مفتی اعظم پاکستان 25 جنوری 2025 کو محض 2 قدم کے فاصلے پر موجود رہے، وہاں چھوٹے مرزا صاحب کو آنے سے سیکورٹی رسک کا مسئلہ نظر آنے لگا۔ در حقیقت یہ بھی ایک فریب اور بہانہ ہے کہ مبینہ اکیڈمی جانا ہو 2 کلومیٹر کا فاصلے پر بھی کوئی سیکورٹی رسک نظر نہیں آتا، اور اگر بل سے باہر آنے کی دعوت دی جائے تو سیکورٹی رسک کا بہانہ کر کے راہ فرار اختیار کر لی جاتی ہے۔ لہذا سیکورٹی رسک تو ایک بہانہ ہے، مرزا جی نے کب اپنی بل سے باہر آنا ہے؟ مفتی صاحب کا یہاں جو آنا ہے اس کا پس منظر بھی آپ لوگوں کے علم میں ہونا چاہیے۔ مجھے تو آلموسٹ کوئی 2 ہفتے پہلے یہ پتا چل گیا تھا، اسی وقت ان لوگوں نے ایک پوسٹ بھی بنا دی تھی کہ مفتی صاحب ختم بخاری کے لیے اور دستار بندی کے لیے جو علماء بن کے نکلتے ہیں ان کو اسناد تقسیم کرنے کے لیے جیلم تشریف لا رہے ہیں، لیکن اس میں کہیں پہ یہ ذکر نہیں تھا کہ وہ مناظرے کے لیے آ رہے ہیں مجھ سے گفتگو کرنے کے لیے، لیکن اس میں کہیں پہ یہ ذکر نہیں تھا کہ وہ مناظرے کے لیے آ رہے ہیں مجھ سے گفتگو کرنے کے لیے۔ ناظرین کرام، آپ نے سماعت فرمایا، آپ نے دیکھا کہ چھوٹے مرزا صاحب خود یہ بیان کر رہے ہیں کہ مجھے 2 ہفتے پہلے ہی اس سارے پروگرام کا پتہ چل چکا تھا اور میں نے اشتہارات بھی دیکھے تھے، لیکن ان میں کہیں بھی اس بات کا ذکر نہیں تھا کہ مفتی اعظم پاکستان مناظرہ کے لیے جیلم تشریف لا رہے ہیں۔ مزید سماعت فرمائیں کہ چھوٹے مرزا صاحب نے کال بھی کروائی اور کال کروا کے اس خبر کی تصدیق بھی کروائی، تو ہم نے فوراً رابطہ کیا۔ مفتی صاحب کا انٹرویو جن بھائی نے کیا تھا، علی عابد بھائی حافظہ اللہ تعالی، وہ کراچی میں رہتے ہیں، تو علی عابد بھائی نے انہیں فون کیا، مفتی صاحب نے خود فون اٹھایا، یہ میں ایکسکلوسیو خبر دے رہا ہوں اپنے پلیٹ فارم سے، اور یہ بات ہے بدھ والے دن کی۔ مفتی صاحب سے انہوں نے پوچھا کہ مفتی صاحب آپ مناظرے کے لیے جیلم جا رہے ہیں؟ تو مفتی صاحب نے کہا میں تو ختم بخاری اور دستار بندی کے لیے جیلم جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کے مفتی صاحب نے فون اپنا بند کر دیا،
यानी मुफ्ती साहब ने इसके जवाब में ये नहीं कहा कि हाँ मैं मुनाजरे के लिए जा रहा हूं, बल्कि कहा मैं तो अपने प्रोग्राम में जा रहा हूं। नाज़रीन किराम, आपने देखा कि छोटे मिर्जा साहब ने खूब तसल्ली कर ली कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहिब अतालल्लाहु उम्रहुश शरीफ मरकजी दारुल उलूम अहले सुन्नत व जमात मशीद महल्ला नंबर 1 के जलसा दस्तार फजीलत और खत्म बुखारी शरीफ के प्रोग्राम में तशरीफ ला रहे हैं, न कि छोटे मिर्जा साहब से मुनाजरा करने के लिए। जब ये तसल्ली हो गई कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहिब अपने शेड्यूल के मुताबिक जलसा दस्तार फजीलत के लिए तशरीफ ला रहे हैं और मुफ्ती आज़म पाकिस्तान का जाती तौर पर ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है, तब छोटे मिर्जा साहब ने हमारी मुखलिसाना दावत जो कि उनको हमारे इदारे की तरफ से दी गई थी उसका रंग बदल कर मुनाजरा खेलने का शोर मचाना शुरू कर दिया ताकि वो लोगों की तवज्जो का मरकज बन सके। चूंकि छोटे मिर्जा साहब में हमारी दावत के बावजूद हमारे प्रोग्राम में शिरकत का हौसला नहीं था, लिहाजा उन्होंने अपनी कमजोरी को छुपाने के लिए उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मुहावरे के मिसदाक पहले ये कहानी खुद बनाई कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुनाजरे के लिए जेलम तशरीफ ला रहे हैं। फिर चाय की दावत की आड़ में ये कहानी बनाई कि हमने तो उनको अपनी मुबैयना अकेडमी बुलाया मगर वो नहीं आए। आना तो छोटे मिर्जा साहब को चाहिए था मगर छोटे मिर्जा साहब 2 कदम उठाने से भी कासिर रहे और अगले दिन मुफ्ती आज़म पाकिस्तान को 2 किलोमीटर का फासला तय करके अपनी मुबैयना अकेडमी आने की फर्जी दावत दे डाली ताकि लोगों की तवज्जो छोटे मिर्जा साहब के 2 कदम के फासले से हटकर इस तरफ हो जाए। इस तरह की तकरीबी सरगर्मियां छोटे मिर्जा साहब अपने क्लिप्स में तहकीक के नाम पर अक्सर सर इंजाम देते रहते हैं। ये जो मुबैयना रैप है ये इन्होंने खुद फेम हासिल करने के लिए मुफ्ती साहब की तरफ इस तरह का झूठ बांधा है। नाज़रीन कराम, आपने देखा कि यहाँ छोटे मिर्जा साहब ने हमारी मुखलिसाना दावत जो 2 मिनट के क्लिप में दी गई थी उसको किस तरह उन्होंने मुनाजरे का रंग चढ़ाया, फिर मुझ पर ये इल्जाम लगाया कि मैंने ये अफवाह फैलाई है, जबकि हमारे दावती क्लिप में जो 2 मिनट का है 2 मिनट के दावती क्लिप में एक बार भी लफ्ज मुनाजरा का इस्तेमाल तक नहीं किया गया। आप हमारा वो 2 मिनट का दावती क्लिप समाअत फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मुअर्रखा 25 जनवरी 2025 बरोज हफ्ता मरकज़े अहले सुन्नत मरकज़ी दारुल उलूम अहले सुन्नत व जमात मशीन महल्ला नंबर 1 जेलम में सालाना अजीम शान जलसा दस्तार फजीलत व खत्म बुखारी शरीफ का इनकाद हो रहा है। अहलियान जेलम इस बात पर मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि हम इनके ताउन से और इनकी खुसूसी तवज्जो से इस अजीम शान प्रोग्राम का इंतजाम कर रहे हैं। इस अजीम शान प्रोग्राम की अजमतों में से एक अजमत ये भी है कि इस प्रोग्राम में दीगर अहले इल्म व फजल के साथ मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हजरत मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहिब मद्दज़िलुल आली भी इस प्रोग्राम में बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हो रहे हैं। जहाँ ये बात अहलियान जेलम के लिए बायस मसरत है, वहाँ पे ये बात छोटे मिर्जा साहब के लिए एक नादिर और नायाब मौका भी है। छोटे मिर्जा साहब अक्सर सादा लो अवाम को बेवकूफ बनाने की कोशिश करते रहते हैं कि मेरे सामने बात करने के लिए किसी बड़े को पेश करो। अगरचे छोटे मिर्जा साहब अपनी छोटी सोच, बात और तर्ज अमल की वजह से इस लायक भी नहीं हैं कि वो हमारे छोटे अहबाब के सामने बैठ सकें और उनके साथ बात कर सकें। फिर भी हम पूरी फराग दिली के साथ छोटे मिर्जा साहब को मुखलिसाना दावत पेश करते हैं कि छोटे मिर्जा साहब 25 जनवरी 2025 को आपके महज 2 कदम के फासले पर मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हजरत मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहिब मरकजी दारुल उलूम अहले सुन्नत व जमात मशीन वाला नंबर 1 जेलम में जलवागर होंगे। लिहाजा हिम्मत कीजिए और छोटे मिर्जा साहब ये छोटा सा फासला जो 2 कदम का है ये तय करके आप मरकजी अहले सुन्नत मरकजी दारुल उलूम तशरीफ लाइए और मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हजरत मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहिब मद्दज़िलुल आली के सामने बैठने की हसरत पूरी कर लीजिए। हम आपके साथ हर सतह पर बात करने के लिए अपना प्लेटफॉर्म पेश करते हैं। मौजू, दलाइल, वक्त और शराइत तय करके आप अपना बचपन का शौक पूरा करना चाहें तो जरूर राब्ता फरमाएं। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हमारे इस सारे मामले में हमारे मुनसफ़े आज़म होंगे। ये हमारी मुखलिसाना दावत है ताकि आप इंतशार और इफ्तराक के बजाय अपनी और दूसरों की इस्लाह की राह पर आए। नाज़रीन कराम, आपने समाअत किया कि हमारा ये 2 मिनट का दावती क्लिप दर हकीकत छोटे मिर्जा साहब के लिए एक दावतनामा था कि अगर वो अपने बयानात में सादिक हैं तो 2 कदम उठाएं और हमारे पास तशरीफ लाएं। चूंकि वो 2 कदम उठाने का भी हौसला न कर सके, लिहाजा अपनी कमजोरी छुपाने के लिए ये खुद साख्ता कहानी बनाई। 2 मिनट के दावती क्लिप के जवाब में 2 घंटे तक अपनी खुद साख्ता कहानी सुनाई, जबकि मेरा दावती क्लिप वाज़े तौर पर एक दावती क्लिप था जो छोटे मिर्जा साहब की खुफिया तहकीक के मुताबिक मुफ्ती आज़म पाकिस्तान की भी नजर से गुजर चुका था। लेकिन मुफ्ती साहब की जिम्मेदारी थी, क्योंकि हमने मुफ्ती साहब को ये वीडियो भेज दी थी अली आबिद भाई के थ्रू। अभी तक उन्होंने
اس کا رد نہیں کیا؟ میرے محترم سامعین، جب چھوٹے مرزا صاحب کو باقاعدہ طور پر پروگرام میں دعوت دینے پر مفتی اعظم پاکستان کو کوئی اعتراض نہیں تھا تو وہ کس بات کی وضاحت دیتے؟ ہاں، پر مسئلہ چھوٹے مرزا صاحب کو تھا کہ وہ 2 قدم کا فاصلہ تو نہ اٹھا سکے، 2 قدم کا فاصلہ طے کرنے کا حوصلہ تو نہ کر سکے، البتہ تڑپتے بلکتے عوام کو 2 گھنٹے تک اپنی خود ساختہ کہانی سناتے رہے اور جھوٹ پر جھوٹ فرماتے رہے۔ ہم یہی سمجھیں گے کہ جو ان کے مبینہ ریپ کہہ رہے ہیں کہ وہ دستار بندی کے لیے پلس ختم بخاری کے لیے اور پلس انجیل صاحب سے علمی ڈسکشن کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا، سماعت کیا کہ چھوٹے مرزا صاحب تو خود 2 قدم اٹھانے کا حوصلہ نہیں رکھتے، مگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ مفتی اعظم پاکستان ان کی مرضی کے مطابق بیان بھی دیں اور ان کی مرضی کے مطابق ایک رات رک کر اگلے دن 2 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے چھوٹے سے شہر جیلم کی چھوٹی سی مبینہ اکیڈمی کے اندر چھوٹی سی کرسی پر بیٹھے ہوئے ایک چھوٹے سے سپیکر یعنی چھوٹے مرزا صاحب سے ملاقات کے لیے تشریف لائیں۔ لہذا اس پر یہی کہا جا سکتا ہے کہ چھوٹے مرزا صاحب دراصل اپنی یک طرفہ شرائط پر کھیلنا چاہتے ہیں، اور وہ بھی اپنی بل کے اندر۔ ہم چھوٹے مرزا صاحب کو ایک مرتبہ پھر مخلصانہ دعوت پیش کرتے ہیں۔ لیجئے چھوٹے مرزا صاحب، آپ بھی کیا یاد کریں گے کہ کن سے ہمارا پالا پڑا تھا۔ ہم چھوٹے مرزا صاحب کو ایک بار پھر مخلصانہ دعوت پیش کرتے ہیں کہ اگر وہ واقعتاً مخلص ہیں اور اپنے دعوے میں سچے ہیں تو وہ جب چاہیں 2 قدم کا فاصلہ طے کر کے ہمارے پاس تشریف لائیں۔ ہم ان سے طے کر کے ان کی ملاقات ایک بار پھر مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب سے کروائیں گے، کیونکہ چھوٹے مرزا صاحب ہم مرد میدان ہیں، مرد مکان نہیں ہیں۔ اور چھوٹے مرزا صاحب، یہ آفر جو آپ کو 2 قدم کے فاصلے پر مرکزی دارالعلوم اہل سنت و جماعت مشین محلہ نمبر 1 جیلم سے دی جا رہی ہے، یہ آفر لامحدود مدت تک کے لیے موجود ہے۔ جب بھی آپ 2 قدم کا فاصلہ طے کرنے کا حوصلہ فرمائیں گے، ہمیں آپ ثابت قدم پائیں گے۔